शाह साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, ये जो 2000 अरब का इजाफी टैक्स लगाया गया है, समझते हैं कि महंगाई की शरह का अदब जो 7.5% रखा गया है, क्या महंगाई को 7.5% तक रोका जा सकता है? जिस तरह के हमने टैक्सेस लगा दिए, पेट्रोल की कीमत बढ़ गई, इलेक्ट्रिसिटी की बढ़ गई, सोलर पर टैक्स लग गया, मजीद टैक्सेस भी लगने जा रहे हैं, तो हम क्या समझते हैं आप रोक सकते हैं इतने पे? देखें, पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली सारा दारोमदार जो है वो टैक्सों पे डाल दिया है। और टैक्स का जो खसूसियत है वो इकॉनमी को बेहतर करने की बजाय उसका बेड़ा गर्क करती है। और हमने देख लिया कि इकोनॉमिक ग्रोथ इस वक्त आपकी ना ज़राअत में है, ना आपकी मैन्युफैक्चरिंग में है, ना किसी और इकोनॉमिक सेक्टर में है। सो फोकस तो हमारा होना चाहिए इन्वेस्टमेंट पे। और इस पूरी तकरीर में इन्वेस्टमेंट का नाम भी नहीं लिया गया। हालांकि अगर इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी और ये सेक्टर्स नहीं चलेंगे तो आपका रोज़गार कहाँ से आएगा? हमारा मुल्क जो है बहुत यूथ बल्ज है। इस मुल्क में तकरीबन 70% लोग जो हैं वो 30 साल की उम्र से कम हैं। 30 लाख नौजवान वर्क फोर्स में आते हैं हर साल जॉब्स के लिए। तो वो जॉब्स तो इकोनॉमिक ग्रोथ से आती है, और इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो इन्वेस्टमेंट से आती है। और इस वक्त इन्वेस्टमेंट आवाज कट पाकिस्तान रही। की हिस्ट्री में सबसे कम इन्वेस्टमेंट इस वक्त है, जो कि इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो वो तकरीबन 10-11% के आवाज करीब कट आ रही है। चुका है। और प्राइवेट सेक्टर का तो 6% है। दिस इज अनबिलीवेबल है, क्योंकि अगर आप हिंदुस्तान का देखें या बांग्लादेश में देखें, इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो 30% से ऊपर होती है। सो आई थिंक इस बजट में और इससे पहले 4 कम अज कम बजट मैं कहूँगा, मिफ्ता इस्माइल साहब का बजट, इसहाक डार साहब का बजट, फिर औरंगजेब साहब का पहला बजट, अब औरंगजेब साहब का दूसरा बजट, इन तमाम बजट्स में हम टैक्स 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 करते रहे हैं। इन्वेस्टमेंट की तरफ हमने बिल्कुल कोई तवज्जो नहीं दी, और उसकी वजह से हमारी इकॉनमी जो है वो बुरी तरह मुतासिर हुई है। बल्कि वो एक किस्म की स्टैग्नेशन अंग्रेजी में कहते हैं, और मुर्दा हालत है उसकी उर्दू में आपने अगर बात करनी। तो इसको इसको तोड़ने के लिए हमें इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट की बात करनी चाहिए, क्योंकि जितने आप टैक्स टैक्स करेंगे, 2000 और अरब के टैक्स लगाएंगे तो इन्वेस्टमेंट और आपकी कम होती जाएगी। सो आपको इन्वेस्टमेंट के ऊपर फोकस करना बिल्कुल ऐसे ही चाहिए, है। और इस मुल्क को जो आसानी पैदा करनी चाहिए, क्योंकि हमारी इकोनॉमी अब एक ब्यूरोक्रेटिक इकोनॉमी बन चुकी है, बिल्कुल ये ठीक। मार्केट इकोनॉमी नहीं है। इसमें आपका एग्रीकल्चर ब्यूरोक्रेट्स ने तबाह कर दिया है, मैन्युफैक्चरिंग एसएमईज ये मिलके सारी आपकी ब्यूरोक्रेसी एफबीआर और बाकी महकमों ने तबाही फेर दी है। तो अब वक्त आ गया है कि ये निज़ाम आगे नहीं चलेगा, आपको इन्वेस्टमेंट की तरफ आना पड़ेगा और आपको प्राइवेट सेक्टर को आगे लाना पड़ेगा। इसका मतलब है कि आपको आसान तरीके अच्छा। इस्तेमाल करने पड़ेंगे, डीरेगुलेशन करनी पड़ेगी, और सबसे बड़ी बात है कि अच्छा शाह प्राइवेटाइजेशन साहब, दुनिया जो है वो आपको आगे की करनी तरफ जा रही है। पड़ेगी। 2025 से लेके आगे दुनिया ने 2050 तक का सारा प्लान सोचा हुआ है, लेकिन हम अभी भी पुराने दौर में रह रहे हैं। हमने आईटी के शोबे में जहां से बहुत ज्यादा हमारे पास इन्वेस्टमेंट आती है, पैसा आता है, रेमिटेंस आते हैं, लेकिन उस पर हमने फोकस नहीं किया। उसके बाद क्रिप्टो की बात की, पिछले दिनों बहुत ज्यादा हाइप बनी रही, मशीर भी बना दिए गए क्रिप्टो से रिलेटेड, लेकिन उस पर भी इस बजट में एज सच कोई हमें खातिर खा कारकर्दगी नहीं दिखाई दी। और भी ऐसे बहुत से शोबे हैं जहां से हम बहुत ज्यादा पैसा इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत ने उस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। जी, ये एक क्योंकि इसकी वजह ये है कि कोई विजन नहीं है, कोई फ्यूचर की तरफ जाना है तो कैसे जाना है, इकोनॉमिक ग्रोथ लेनी है तो कैसे करनी है। वो इकोनॉमिक ग्रोथ मैंने आपको कहा है कि इन्वेस्टमेंट के बगैर नहीं हो सकती। तो इन्वेस्टमेंट के लिए आपको इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट बनाना पड़ता है, और हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट तो क्या कहना चाहिए, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और अंदरूने मुल्क भी स्टेबिलिटी नहीं है, और बैरूने मुल्क भी अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है। एक तरफ आपकी जंग हो रही है बैरूने बिल्कुल ठीक है। मुल्क, ये इन्वेस्टमेंट और का माहौल जो अंदरूने है वो मुल्क भी बनाना बहुत आपकी ज्यादा जरूरी पॉलिटिकल है। इसी में स्टेबिलिटी हुकूमत नहीं की है। बकाया है, और पाकिस्तान ने अगर आईएमएफ से छुटकारा पाना है
تو ہمیں انویسٹمنٹ پہ فوکس کرنا چاہیے. عظمیٰ قادری صاحبہ, کیا پلانز, کیا کوئی ایسی کوئی بریفنگز میں, ڈسکشنز میں ایسی کوئی بات ہوئی کہ ہم انویسٹمنٹ کو مزید کس طرح سے انہینس کر سکتے ہیں؟ پلس ان سارے سوالوں میں ایک سوال میجر اس بجٹ کو لے کر یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی نے ایک ہی مطالبہ کیا کہ 50% تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے اور پینشن میں اضافہ کیا جائے, اب 10% اضافہ کیا گیا اور 7% پینشن میں اضافہ کیا گیا. اب اگر وہ اس کے اپروول کے ٹائم پہ ہاتھ کھڑے کر جاتے کہ جناب ہم تو آپ کے ساتھ ہی نہیں ہیں, تو پھر سیکنڈ پلان کیا ہو سکتا ہے؟ آپ فکر نہ کریں, وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں, اور تھوڑی ریئلسٹک بات کرنی چاہیے. جو وہ کہہ رہے ہیں وہ پاسبل نہیں ہے, اور ایک لاجیکل طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے. انہوں نے میرے خیال میں جو اپنی پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ ان کا مین فلسفی یہ تھی کہ آپ ساروں کی تنخواہیں بڑھا کے خوش کر دیں اور اپنی حکومت کرتے جائیں. لیکن ہم لوگ جو ہے نا ایسی بات نہیں کر رہے ہیں. ہم نے پوری ملک کی معیشت کو ہم نے اوور آل سنبھالا دینا ہے, اور سارے سیکٹرز کو اور ہر ایریا کو ہم نے دیکھنا ہے. دیکھیں آپ فچ اور موڈی کی جو آپ ریٹنگز ہیں وہ پاکستان کے لیے کیوں بہتر ہوئی ہیں؟ اس لیے کیونکہ انویسٹمنٹ کلائمیٹ جو ہے وہ امپروو ہو رہا ہے. اور شاہ صاحب جو ہیں ضرور آئی ایم شور وہ ایک پازیٹیو فریم ورک کی بات کر رہے ہیں پاکستان کے لیے, لیکن ہر چیز آہستہ آہستہ ہوتی ہے. دیکھیں نا, ابھی 2 سال پہلے تو ہر ایک کی زبان پہ یہ تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ کے دھانے پہ. اب آج تو کوئی یہ بات نہیں کر رہا. آج مودی اور فچ کہہ رہے ہیں جی آپ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تو اب آہستہ آہستہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ امپروومنٹ کی طرف جائیں گی. اوور نائٹ کوئی ایک جادو کی چھڑی تو ہے نہیں جو آپ کی اکانومی کا اتنا برا حال آپ نے ایک انٹینسو کیئر سے آپ اس کو ایک وارڈ میں لے آئے ہیں. تو اب وہ سچویشن ہے کہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالی ہم آگے بڑھیں گے. اب مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی ان کے جو ڈاؤن سائزنگ کے پی ٹی آئی کے زمانے کے جو قصے ہیں, آپ سنتے جائیں شرماتے جائیں. نایاب بھینسیں, بلٹ پروف گاڑیاں اونے پونے انہوں نے بیچ دی, ریاست کو اربوں کا انہوں نے ٹیکہ لگایا اس طرح. اور یہ اپنی طرف سے بڑا انہوں نے اپنی طرف سے یہ ڈاؤن سائزنگ کی تھی. ڈاؤن سائزنگ کا تو یہ اخراجات کا ان کا یہ عالم تھا کہ بانی صاحب نے پسند فرمایا کہ وہ ہیلی کاپٹر میں وہ اڑتے تھے بنی گالا سے, اور ہیلی کاپٹر میں پھر اسلام آباد میں وہ لینڈ کرتے تھے پی ایم ہاؤس میں. اور وہ بقول فواد چودھری کے وہ 55 روپے پر لیٹر کے حساب سے اڑتے تھے نا اس وجہ سے. ہاں ایگزیکٹلی. تو اب ان کا تو حال یہ ہے. اور پھر وہ 3.5 سال میں گواہ ہوں کیا نہیں تھا جو ہم نے آپ نے گندم مافیا, آپ نے چینی مافیا, آپ نے اس میں فرٹیلائزر مافیا, آپ نے ہر طریقے کا وہاں پہ دوائیوں کا مافیا, حتیٰ کہ ان کو اپنے جو ہیلتھ منسٹر تھا میڈم چھوڑیں وہ قصہ پارینہ بن چکے, ماضی کی باتیں, ہمیں آگے کی طرف چلنا ہے, آگے کی طرف چلنا ہے. اور آگے چلتے چلتے یہ جو میرے پاس فیکٹ اینڈ فگر آ رہے ہیں جی دیکھیں جو بات یہ آپ کے مہمان کر رہے ہیں کہ لاؤ جی انہوں نے کسان کے ساتھ یہ کر دیا, انہوں نے گندم کے ساتھ یہ کر دیا. بھائی اب اپنی کارکردگی یاد کریں. ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا, ہم تو فائر فائٹنگ کر رہے ہیں. جو ہوا تھا وہ امپورٹ کی گئی تھی یا ایکسپورٹ کی گئی تھی گندم, وہ تو ٹیکر کے زمانے میں تھی. وہ ہم نے تو آ کے بلکہ اس کو ٹھیک کیا ہے. آپ کو پتہ ہے صرف 15 ارب مختص کیے ہیں چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ نے گندم سپورٹ پرائز کے لیے, اور 5 لاکھ کسان ہیں جن کو کسان کارڈ پہ سولر پہ وہ ان کے ٹیوب ویلز چل رہے ہیں, ان کو لیکن میڈم سوال یہ ہے نا کہ اتنی ساری فیسیلیٹیشن کے بعد کسان خوش کیوں نہیں ہے, اور یہ ساری نیگیٹو گروتھ کیوں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری چیزیں نیگیٹیوٹی کی طرف جا رہی ہیں, اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اپ ٹو 30% تک یہ ساری چیزیں نیگیٹیو وے میں گئی ہیں. وہ تو آپ کا بیکلیش ہے, وہ تو آپ کا بیکلیش ہے نا کہ آپ نے پورے گندم بھر دیے تھے گندم سے. تو میم 16 مہینے کی پی ڈی ایم گورنمنٹ 1 سال اس گورنمنٹ کو ہو گیا, اس سے زیادہ کل ملا کے تو تقریباً اتنا ہی بن گیا ٹینیور جتنا پاکستان تحریک انصاف کا تھا. نہیں تو ہم لوگوں نے تو بلکہ بہت فیسیلیٹیٹ کیا ہے کسانوں کو. آپ ذرا جا کے چیک تو کریں کسان کارڈ میں کتنی ان کو فیسیلیٹیز دی گئی ہیں کسانوں کو, اور کس طرح سے وہ بہتری کی طرف ہمارا جا رہا ہے. ہمارا تو پی ٹی آئی کے زمانے میں تو نیگیٹو گروتھ تھی ہماری ایگریکلچر کی. پتہ نہیں یہ کون سی باتیں یہ لوگ کرتے ہیں.
ठीक है, लेकिन शायद मसला ये मैडम उस्मा साहिबा, मसला ये आ रहा है शायद कि ऊपर तक रिपोर्ट ठीक नहीं जाती। अगर किसान से बात की जाए, अभी शाह साहब भी फरमा रहे थे कि जनाब 2200 अगर उसकी कीमत का तयन किया गया तो 3000 तो उसकी कॉस्ट आई है, तो 3000 कॉस्ट पे 2200 में किस तरह से किसान दे सकता है जिसने पूरा साल मेहनत की है? तो ये कहीं ना कहीं किसान के साथ ज्यादती